Never once in his life he criticized the food. जाबिर बिन अब्दुल्ला को कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आओ जाबिर मेरे घर में चलो खाते हैं. घर ले गए तो देखा कि घर में ना बस वो सूखी हुई ब्रेड पड़ी है और कहा कि कुछ है कुछ चीज़ डुबोने के लिए उसको ताकि हम मॉइस्ट कर सकें, नरम कर सकें, उसमें हम डिप करके खाएं. तो उन्होंने कहा नहीं रसूल अल्लाह कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक वो सिरका पड़ा हुआ है. तो क्या कहा, ओहो सिरका काश शहद होती, काश कुछ और सिरप होता, कैरेमल सिरप होता, स्ट्रॉबेरी सिरप होता, जैसे हम नहीं. क्या कहा, हाउ अमेजिंग इज़ विनेगर, अल्लाह अकबर, हाउ अमेजिंग इज़ विनेगर, क्या क्या ज़बरदस्त चीज़ है सिरका. और उसके अंदर डबोया और वो खाया. और जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि उसके बाद से, क्योंकि पॉजिटिविटी भी कंटेजियस होती है, जाबिर कहते हैं कि उसके बाद से आई लव्ड विनेगर सो मच. जाबिर से रिवायत सुनी तलहा बिन उबैदुल्लाह ने और कहा कि आई लव्ड विनेगर सो मच इन माई लाइफ. तलहा बिन उबैदुल्लाह से जो जिस नेटर ने ये हदीस सुनी वो कहते हैं कि आई लव विनेगर टू, क्योंकि अल्लाह के नबी को पसंद थी. हालांकि एक सूखी हुई रोटी को विनेगर में डुबो के खा रहे हैं, और हमारे पास अगर विनेगर होता हम कहते हैं यार ये क्या बस यही पड़े घर में और कुछ भी नहीं है, ये तो बड़ा मसला है. एंड दीज आर स्मॉल थिंग्स, विनेगर, छोटी छोटी चीज़ें. हाउ अबाउट द बिग थिंग्स इन लाइफ, मेरे माँ बाप, मेरे वेल्थ, मेरी फैमिली, मेरी हेल्थ, मेरी मेंटल हेल्थ, मैं सही सुन सकता हूँ, मैं सही बोल सकता हूँ, मेरी इज़्ज़त है लोगों में हर तरह से. वल्लाही अगर हम हॉस्पिटल चले जाएँ ना, यहाँ पेम्स हॉस्पिटल है, वहाँ चले जाएँ, या हम कब्रिस्तानों में चले जाएं, या हम ओल्ड होम्स में चले जाएं. अभी कुछ दिन पहले हम ओल्ड होम्स गए तो उसमें लोगों से मिल के ऐसे दिल डूब रहा था कि अल्लाह ये भी इंसान है, हम भी इंसान हैं. हम कौन से नेक हैं, अल्लाह के वली हैं जो अल्लाह ने हमें नहीं आजमाया हुआ और इनको इतनी आजमाइश में डाला हुआ है कि बच्चे छोड़ गए, दो अपने रिश्तेदारों के पास के रिश्तेदार ने तंग करके निकाल दिया, अपने दोस्तों के पास रहने के लिए तुम संभाल लो हमें, उन्होंने निकाल के रख दिया, और अब भी एक जगह पे हैं. मैंने तो एक बुजुर्ग से पूछा कि आप कैसा फ़ील कर रहे हैं. कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह उनका ख्याल अच्छा रखा जा रहा था, लेकिन बुजुर्गों की फिर अपनी लाइफ होती है ना, एक कि सारी ज़िंदगी एक फॉर एग्जांपल पालक नहीं खाई, लेकिन जब स्केड्यूल में है कि आज पालक बननी है, खानी पड़ेगी. सारी ज़िंदगी घूमे फिर अपना काम काज किया, बुजुर्गी की लाइफ थी, इसको तो थोड़ा रिलैक्सेशन में गुजरते, बट अब वो एक पिंजरे में बंद है एक तरह से ना. ये अनलकी लोग नहीं है, इनके औलाद अनलकी है जिन्होंने छोड़ गया इनको. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनरली एडवाइस दी हर किसी को, और स्पेशली मर्द और ख़वातीन को दोनों. और पहले मर्दों को कहा कि डोंट टॉक टू हर डाउन, उसको नीचे मत दिखाओ, उसको लिटिल ना करो, जलील ना करो. इफ़ यू डोंट लाइक हर क्वालिटी इन हर, कोई तुम्हें एक क्वालिटी जो तुम्हें नहीं पसंद, देन शी हैज़ अनदर क्वालिटी दैट यू लाइक. उसके बारे में बोलो, उसके बारे में बात करो जो तुम्हें पसंद है. और ख़वातीन को मशवरा दिया कि अगर तुम्हारा हस्बैंड कोई गलती कर ले तो ख़वातीन क्या कहती हैं, आई हैव नेवर सीन एनी गुड इन यू, आज से तुमसे खैर नहीं मिली मुझे. वला तज़दरू नेमतल्लाहि अलैकुम, अल्लाह की नेमतों का को बेलिटल ना करो, अल्लाह की नेमतों का इनकार ना करो. सो दोनों को बताया, दोनों की एक सेल्फ रिस्पेक्ट म्यूचुअली आपस में लेके आओ. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपनी वाइफ को बेलिटल किया कि नहीं आयशा वैसी है, खदीजा वैसी थी, कभी भी नहीं. उनकी वाइफ्स ने आप सल्लम के बारे में भी कभी कहा कुछ नेगेटिव कि 2 महीने गुजर जाते हैं, पानी और खजूर के अलावा कुछ होता नहीं है घर में. नहीं, दे वर पीपल ऑफ पॉजिटिविटी. इवन नेगेटिव इवेंट से भी पॉजिटिविटी को लेके आते थे वो लोग. तो यानी जब वाला बिन सुलह हुदैबिया के मौके पे ही जब सहाबा गए हुए थे डील करने के लिए कुफार के साथ मुआहदा के लिए, तो उन्होंने अब सुहेल बिन अमर को बुला लिया. और सुहेल बिन अमर वो था जो बड़ा कमाल का नेगोशिएटर था, डिबेटर था, और हर बंदे को ज़ेर कर देता था, राइट. तो बाद में अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हो गए थे और सहाबी जलील बने. तो जब साहबा ने देखा कि सुहेल बिन अमर, उन्होंने कहा अल्लाह मुस्तआन, तो बड़ा मसला हो जाएगा. तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहेल बिन अमर देखा और मुस्कराए. तो आपने फरमाया कि सहल अमरुना, हमारे काम को आसान कर दिया गया. क्यों? क्योंकि सुहेल का मतलब क्या है? ईजी, सहल. सुहेल मीन्स सहल, दवानो इज ईजी. तो हमारे काम को आसान कर दिया गया. डोंट वरी, इंशाल्लाह अल्लाह के इसी फैसले में बेहतरी होगी. पॉजिटिविटी हर हवाले से, मुस्कुरा रहे हैं.
جب تک آپ یہ نہیں سوچیں گے نا کہ میں پازیٹیو انسان بن سکتا ہوں اور میں ایک پازیٹیو لائف گزار سکتا ہوں اور میرا ایک بڑا اچھا امپیکٹ ہو سکتا ہے اس دنیا میں, اپنی آخرت کو میں اچھا بنا سکتا ہوں, اور اللہ نے مجھے وہ کیپیسٹیز دی ہیں, وہ صلاحیتیں دی ہیں کہ میں جنت کو کما لوں اور دنیا میں بھی اچھی لائف گزاروں. اچھی لائف سے مطلب پیسہ صرف نہیں ہے, اچھی لائف سے مطلب ایمان, پازیٹیوٹی, اچھا اخلاق, یہ سب رزق ہیں. تو تب تک نہیں کر پائیں گے جب تک سوچیں گے نہیں, بیکاز جنگیں میدانوں میں جیتنے سے پہلے ذہنوں میں جیتی جاتی ہیں. جو ٹیم یہ امیجن نہیں کر سکتی کہ ہم ورلڈ کپ اٹھا کے چیخ اور چلا رہے ہوں گے اور ہمارے ہاتھوں میں وہ ہوگا اور ہم فیل کریں گے اسے, وہ ورلڈ کپ جیت بھی نہیں سکتی. جو امیجن کر لیتا ہے وہ جیت لیتا ہے پھر. سو امیجن یور سیلف لیونگ اے پازیٹیو لائف ان شاء اللہ, اینڈ سیلف ٹاک کریں اینڈ اپنے اندر ایک کانفیڈنس ڈیولپ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ کوالٹیز دی ہیں جن کو میں نے بس جاننا ہے اور پہچاننا ہے اور جن پہ کام کرنا ہے, اور میں ان شاء اللہ کر لوں گا. اٹ ول ٹیک سم ٹائم بٹ آئی ول ڈو اٹ. جیسے دو بچے تھے نا, جس میں ایک 12 سال کا تھا ایک 15 سال کا تھا. جو 12 سال والا تھا وہ ایک کنویں میں گر گیا, تو 15 سال والا تو لڑکا سا تھا, وہ بھی اس کے ساتھ 3 سال کا فرق تھا اور کوئی نہیں تھا وہاں پہ. اس کو پتا تھا کہ میں ہی ہوں اور یہ ہے, میں نے نہ نکالا تو یہ نہیں نکل پائے گا. تو نیچے سے وہ چیخ رہا کہ مجھے نکالو ورنہ میں مر جاؤں گا. تو اس نے جو ہے نا اس کو بالٹی کا کہا بالٹی میں پاؤں رکھو, اس کو پکڑ لو رسی کو, زور کھینچ کے نکال لیا. جب وہ آگے گئے تو وہ گیلا ہوا تھا. تو لوگوں نے کہا تم کیوں گیلے ہو؟ نے کہا میں کنویں میں گر گیا تھا. تمہیں نکالا کس نے؟ اس بھائی نے نکالا. یہ 15 سال والے نے نکالا. نہیں یہ تو پاسبل نہیں ہے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو تم لوگ. تو ایک بابا جی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ نہیں یہ سچ بول رہا ہے, اس نے نکال لیا ہوگا. انہوں نے کہا کیوں جی, آپ کیسے سمجھتے ہیں اس باتوں کے نکال لیا ہوگا؟ تو نے کہا کہ کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ میرے علاوہ یہ کام کوئی نہیں اور کر سکتا, یا میں ہی نکالوں گا ورنہ یہ مر جائے گا یہ بچہ. جب یہ میں نے کرنا ہے اور میں کر سکتا ہوں, پھر انسان نکال لیتا ہے. پھر انسان کہتا ہے جب میں نے اپنے آپ کو اس نیگیٹیوٹی سے نکالنا ہے اور میں ایک پازیٹیو لائف گزار سکتا ہوں, اینڈ آئی ول لیو اے پازیٹیو لائف, تو پھر انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. جس سے ایک اسٹوری بھی ہے نا, جس میں بہت سے لوگوں کو کہا گیا کہ یعنی جو گروپ تھا وہ جا رہے تھے اور پہاڑی چڑھ رہے تھے, بٹ ایک چٹان سی آگے سامنے نا, جس کو وہ ماؤنٹین کلائمبنگ کے تھرو چڑھنا تھا. تو ایک شخص بھی چڑھ جاتا تو وہ باقی سے کو رسی پھینک کے ایزیلی چڑھا لیتا. تو لوگ کہہ رہے کہ نہیں یار تو بڑا مشکل ہے, یہ کوئی نہیں کر پائے گا. اور جو چڑھتا ہو کہتا دھیان سے, گر نہ جانا, یہ بڑا مشکل ہے. تو کوئی نہیں چڑھ پا رہا تھا. ایک شخص آیا, اس نے ٹرائی کیا اور وہ چڑھتا گیا اور وہ چڑھ گیا, اور پھر رسی پھینکی اور سب کچھ اوپر چڑھا لیا سلولی گریجولی کر کے. تو جب سب چڑھ گئے تو لوگوں نے کہا یار کمال ہے یار, ماشاء اللہ, کیسے چڑھا تم کیسے چڑھے, تم نے کیسے کر لیا, اٹ واز ٹف. اس نے کہا ہاں, he was deaf, he couldn't listen to the naysayers. اس نے بات ہی نہیں سنی کہ یہ مشکل ہے, یہ کوئی نہیں کر پائے گا, آج تک کوئی نہیں کر سکا. اس نے سنا ہی نہیں. جب سنا ہی نہیں تو اس نے کر لیا. سو ارادہ, عزم کہ I'll do it, I can do it. This is one of the biggest blessings of Allah subhanahu wa ta'ala.